बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट के सामने आज एक अहम केस की समाअत हुई है और ये मामला है महकमा औकाफ और DHA का जो डिस्प्यूट है अराज़ी पर, उस मामले पर आज बहस हुई है और आज इस पर समाअत हुई है। आप जानते हैं कि कुछ दिन पहले ये अप्रैल के एंड में और फिर मई के पहले हफ्ते में दो अहम समाअतें हुई थी और चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने रिमार्क्स दिए थे फ़ौज के हवाले से कि फ़ौज कब्ज़ा माफिया बन चुकी है और फ़ौज कब्ज़ों में मुलव्वस है, और फ़ौज के हवाले से बड़े सख्त जो है वो रिमार्क्स दिए थे ऑनरेबल जो चीफ जस्टिस कासिम खान साहब की तरफ से। फिर कासिम खान साहब ने यह भी फरमाया था कि जो ब्रिगेडियर हैं, जो इस वक्त मौजूदा एडमिनिस्ट्रेटिव हैं जो DHA के, उनके बारे में कहा था कि उनसे कहें कि वो अपनी टोपी भी उतार कर आए, अपने फूल भी उतार कर आए, मैं यहाँ से उसे जेल भिजवा दूँगा। और बड़ी जो है उस पर जो है वो शदीद किस्म के बरहमी का इजहार किया था। फिर आप जानते हैं कि 3-4 दिन का टाइम दिया जाता है, DHA की तरफ से उनके वकील पेश होते हैं, वो जाकर अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं कि फ़ौज का इदारा और फ़ौज के जो सिपाही हैं वो इंतहाई तकलीफ़ में हैं कि हमारे मुल्क की इतनी बड़ी अदालत और इतने बड़े ऑनरेबल जज अगर उन लोगों के बारे में ये रिमार्क्स देंगे और पूरे इदारे को किसी एक की गलती की वजह से अगर पूरे इदारे को ब्लेम किया जाएगा या पूरे इदारे के हवाले से रिमार्क्स दिए जाएंगे और वो लोग जो सरहदों पर खड़े होकर पाकिस्तान की हिफाजत कर रहे हैं या जो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं या जो कोविड के ख़िलाफ़ जंग लड़ रहे हैं, उनके हौसले पस्त हुए हैं चीफ जस्टिस कासिम खान साहब के रिमार्क्स से। तो चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने फरमाया था कि मेरा मकसद किसी का दिल दुहकाना नहीं था, बल्कि मेरा मकसद ये था कि जो काली भेड़ें हैं किसी भी इदारे में, उनको हर हाल में निकालना होगा ताकि वो जो इदारे हैं वो ख़राब ना हों और इदारों का जो तकद्दुस है वो बहाल रहे। उन्हीं दिनों में एक नोटिफिकेशन वायरल हुआ था और वो था 2015 का, क्योंकि ये बेसिकली 3 केस हैं। एक तो महकमा औकाफ का ये कहना है कि हमारे ज़मीन पर और हमारे जो प्रॉपर्टी है सरकारी जो महकमा औकाफ की, उस पर DHA ने कब्ज़ा किया है। एक तो ये केस है और जिसमें ये रिमार्क्स दिया गया था। दूसरा है कि जो 69 कनाल ज़मीन है लाहौर हाई कोर्ट की, उस पर भी DHA का कब्ज़ा है और उस वाले से एक नोटिफिकेशन वायरल हुआ था 2015 का, जिसमें रजिस्ट्रार लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से ये जारी किया गया था कि DHA के साथ हमारा तबादला हो गया है और जो बाहमी एक्सचेंज के ज़रिए जो एक जगह है जो 69 कनाल ज़मीन है वो अब हम ले लेंगे और उसकी जगह जो दूसरी जगह है DHA की वो दे दी जाएगी लाहौर हाई कोर्ट को। ये 65 कनाल अराज़ी का मामला था। तो ये एक नोटिफिकेशन वायरल किया गया था जिसका तज़किरा आज किया है चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने। चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने पहली बात तो ये की है कि अगर हमारे इदारों से एतमाद उठ गया, अदालतों से एतमाद उठ गया, वकला से एतमाद उठ गया, इंसाफ से एतमाद उठ गया, तो लोग अदालतों में आने की बजाय बंदूकें उठा लेंगे और फिर ये मामला कभी भी हमसे हल नहीं होगा। साथ चीफ जस्टिस साहब ने रिमार्क्स दिए कि सोशल मीडिया पर झूठ चलाया गया कि चीफ जस्टिस ने अदालत में झूठ बोला है कि 65 कनाल अराज़ी हाई कोर्ट को देनी है अभी DHA ने, और साथ ये कहा कि मेरे हवाले से ये कहा गया कि चीफ जस्टिस साहब तो अभी वो 65 कनाल अराज़ी मांग रहे हैं, हालांकि ये अराज़ी तो इनका तबादला हो चुका है। जिस पर चीफ जस्टिस कासिम खान साहब ने कहा कि ये झूठ है, कोई तबादला नहीं हुआ। अगर कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है, बात ज़रूर इनकी आपस में शुरू हुई थी, लेकिन एट द एंड जो है वो किसी एक नुक्ते पर इकट्ठे नहीं हो सके थे और वो तबादला नहीं हुआ था। और यही वजह है कि वो जो 65 कनाल लाहौर हाई कोर्ट की ज़मीन है उस पर आज तक DHA का कब्ज़ा है और DHA ने वो कब्ज़ा नहीं दिया। ये कहना था कासिम खान साहब का। कासिम खान साहब ने कहा कि जुडिशल सिस्टम पर से अगर एतमाद उठ गया तो लोग अदालतों में नहीं आएंगे, बंदूकें उठाएंगे पब्लिक का। जिस दिन वकला से एतमाद उठ गया जंगल का कानून बन जाएगा। शायद सोशल मीडिया पर रेटिंग बढ़ जाती होगी, लेकिन इसका नुकसान है अगर जुडिशल सिस्टम कमज़ोर होगा तो यहाँ जंगल का कानून बन जाएगा। कासिम खान साहब के ये रिमार्क्स थे। कासिम खान साहब ने 2 चीज़ें, एक तो जो कब्ज़े के हवाले से DHA के वकील का ये कहना था कि जो महकमा औकाफ जिस ज़मीन के बारे में अलैज करता है कि ये उनकी मलकियत है, वो मलकियत इनकी नहीं है बल्कि 2009 से हमारा कब्ज़ा है DHA का। अदालत ने पहली बात तो ये की कि आप उस कब्ज़े की बाबत डॉक्यूमेंट अदालत में पेश करें।
اگر تو آپ عدالت میں اس قبضے کی بابت ڈاکومنٹ پیش کرنے میں کامیاب ہو گئے تو ٹھیک ہے، نہیں کامیاب ہوں گے تو یہ معاملہ بہت آگے جائے گا اور میں بڑے بڑوں کو جیل میں بھجوا دوں گا۔ اب معافی نہیں ملے گی اور اب آپ کو مزید چھوٹ نہیں دی جائے گی۔ عدالت نے کہا کہ ابھی بھی ہم آپ کو فیور دے رہے ہیں، اگر آپ کا قبضہ 2009 سے نہیں تھا آج بتا دیں۔ اگر آپ عدالت میں سٹیٹمنٹ دے کے جائیں گے کہ 2009 میں آپ کا قبضہ تھا اور تب سے آپ قابض چلے آ رہے ہیں تو پھر آپ کی سٹیٹمنٹ عدالت ریکارڈ کر لے گی اور اگلی تاریخ پر آپ کو ثبوت دینا پڑے گا، نہیں تو پھر یہاں بڑے بڑے جو ہیں وہ جیل میں جائیں گے۔ ایک تو یہ عدالت نے جو ہے وہ رپورٹ طلب کر لی ہے قبضے کی بابت، جو ثبوت ہے ڈی ایچ اے کا جو 2009 سے لیچ کیا جاتا ہے، اس کی رپورٹ طلب کر لی ہے عدالت نے۔ دوسری طرف جو لاہور ہائی کورٹ کی زمین ہے اور لاہور ہائی کورٹ کی جو پراپرٹی ہے جو 65 کنال کا معاملہ ہے، اس پر بھی عدالت نے ایڈیشنل رجسٹرار اراضی جو ہے اس سے رپورٹ جو ہے وہ منگوا لی ہے اور اس سے کہا ہے کہ وہ اپنی رپورٹ عدالت میں پیش کرے کہ وہ جو سمری کا جو ریکارڈ ہے وہ عدالت میں پیش کیا جائے کہ وہ پراپرٹی کہاں ہے، اس کا کیا بننا ہے اور اس پروسیس کا کیا کیا گیا ہے۔ یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ عدالت نے طلب کر لی ہیں۔ وہیں پہ عدالت میں 2-3 پرائیویٹ لوگ بھی جیسے یہ کیس کال ہوا تو وہ روسٹم پر آ گیا اور انہوں نے کہا کہ جناب ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہو رہی ہے، ڈی ایچ اے نے ہماری زمینوں پر قبضہ کیا ہوا ہے، یہ ناجائز قابض ہیں، جب ہم ان سے پراپرٹی کا قبضہ مانگنے جاتے ہیں تو یہ ہمارے لوگوں کو قتل کرتے ہیں اور یہ ہمارے لوگوں کے ساتھ زیادتیاں کرتے ہیں، ہم بڑے دکھی ہیں، پریشان ہیں اور ڈی ایچ اے ہمارے ساتھ زیادتی کر رہا ہے۔ تو عدالت نے ریمارکس دیے کہ ڈی ایچ اے کو اب خوف کھانا ہوگا، عوام ان کے خلاف اٹھ گئی ہے اور اب ان کو اپنے یہ جو ظلم ہے یہ بند کرنا ہوگا۔ اگر ڈی ایچ اے اب اپنا ظلم بند نہیں کرے گا تو پھر یہ عوام ان کے گروبانوں تک پہنچ جائیں گے۔ ساتھ چیف جسٹس قاسم خان صاحب نے فرمایا ان پرائیویٹ لوگوں کو کہ یہ کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ آئیں اور عدالت میں روسٹوں پر کھڑے ہو جائیں اور کھڑے ہو کر آپ اپنی تقریر شروع کر دیں۔ آپ کا طریقہ کار یہ ہے کہ اگر آپ کیس میں پارٹی بننا چاہتے ہیں یا آپ کا کوئی گریوینس ہے ڈی ایچ اے کے خلاف تو آپ الگ سے پٹیشن فائل کریں یا آپ کوئی اپلیکیشن دیں، ریٹن عدالت میں کوئی چیز لے کر آئیں، پہلے پرمیشن لیں عدالت سے کہ آیا آپ کو اس میں بطور پارٹی امپلیٹ کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا، پھر عدالت دیکھے گی اور آپ کی بات کو سنے گی۔ آپ اگر اس طرح عدالت میں آ کر کھڑے ہو کر بات شروع کر دیں گے اور آپ زبانی کلامی الزامات لگانا شروع کر دیں گے تو یہ بھی درست نہیں ہے، کیونکہ آپ زبانی کلامی الزامات لگا کے عدالت کا فورم استعمال کر رہی ہیں کسی اور ادارے کے خلاف، تو عدالت ایسا نہیں ہونے دے گی۔ آپ کو جو بھی آپ کا گریویس بنتا ہے آپ وہ جو اس کو ریٹن طور پر فائل کریں اور اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ آپ کا معاملہ کیا ہے۔ خیر، عدالت نے ان کو باہر بھیج دیا اور ان کو کہا کہ وہ اپنی ریٹن کمپلینٹ فائل کریں، اور دوسری طرف جو ڈی ایچ اے ہے ان سے 2009 کا جو محکمہ اوقاف کی زمین پر قبضہ ہے اس کا ثبوت مانگ لیا ہے، اور ساتھ جو محکمہ ریونیو ہے اس سے ریکارڈ طلب کر لیا ہے جو 65 کنال زمین کا تنازع ہے لاہور ہائی کورٹ میں، اور ڈی ایچ اے میں اس کی رپورٹ طلب کر لی اور وہ سمری عدالت نے کہا ہے کہ وہ سمری عدالت میں پیش کی جائے۔ معاملہ اب اگلے ہفتے تک جو ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے، اگلے ہفتے اس کے اوپر مزید جو ہے وہ سماعت ہوگی۔ معاملہ انتہائی گمبھیر ہوتا جا رہا ہے اور یہ معاملہ کہاں پہنچے گا، کہاں تک نکلے گا، ہم صرف یہ دعا کرتے ہیں کہ رول آف لا اور جو قانون کی حکمرانی ہے اس کے مطابق ہی کام ہو اور ہر ادارہ اپنے اپنی حدود میں رہتے ہوئے قانون کی حکمرانی کے لیے کوشش کرے۔ اب دیکھتے ہیں اگلے ہفتے میں اس کیس کی سماعت میں کیا ہوتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔